अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पनाह लेता हूँ अल्लाह की शैतान मर्दू से बचने के लिए। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, प्यारे माँ बहनों, सेहत को बचा लेना तो वक्त के ऊपर नींद करना। अब नींद नहीं आती, क्या करना? नींद नहीं आई बोल को मैं एक नुस्खा बोलता हूँ, बना को पियो, नींद आती। वो नुस्खा क्या है? 10 ग्राम सूखा खोपरा, 5 बादाम और 1 चमचा खसखस और 2 अखरोट, 1 अंजीर, 1 सूखा खजूर, आधा दूध आधा पानी डाल को बादाम के छिलके निकाल को फेंकना। जूस बना को शाम को एक बार, सुबह को एक बार ये बच्ची को पिला लो। और नाक में 3-3 खतरे खोपरे का तेल गरम करके डालो, कुमकुमा। और खोपरे का तेल डाल को, नहीं तो एरंडी का तेल डाल को ये मसाज करो बच्ची को। शाम को सोने के टेम्पो 5 ला दे, ये हाथ को करना, 5 ला दे, ये हाथ को करना और अंगलियां खींचना, ऐसा खींचना। बहुत दर्द होता है बच्ची को, छोड़ना नहीं, पकड़ को, खींच को ऐसा। ये खींचे तो क्या होता है? नसां फ्री हो जाती, दिमाग के नसां फ्री हो जाती, नींद फर्स्ट क्लास आ जाती है। हाथ को ऐसा पुश करना, 2 हाथ रखो, 3-4 मिनट इस तरह पुश करना। उसके बाद पावा की अंगलियां भी खींचना और पावा भी पुश करना। पुश कर डाल को क्या करना? प्याज काट ले को, चीरिया पूरे पावा को रखो, बंद डालना तलविया में सुबह तक। नींद फर्स्ट क्लास इंशाअल्लाह। और दूसरा, रोज हाथा का मसाज, 8 दिन में एक बार पूरी बॉडी का मसाज। ऊपर रस्सी पकड़ लेना, रस्सी बन ले कोई, 1 पाँव से अच्छा, पीठ, हाथा, पावा, पाँव से 1 घंटा करना, हाथ से 1 आधा घंटा करना। 8 दिन में एक बार पूरी बॉडी का मसाज इंशाअल्लाह। ये सुबह को 1 आधा कप, शाम को 1 आधा कप, दोपहर को 1 आधा कप चाय पिए सोता। और सुबह को जैतून का तेल 1 चमचा, दोपहर को खोपरे का तेल 1 चमचा, शाम को एरंडी का तेल 3 चमचे। लगातार 3 महीने, 1 महीने को 5 बांटना, 3 महीने के 15 बांटना होती। 3 महीने में बच्ची ताजी हो जाती है, रेडी हो जाती है इंशाअल्लाह। और दूसरा, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पिलाना बच्ची को। पत्ते डाल को पकाना। ये देखो पीपल के पत्ते, ये पीपल के पत्ते डालो, ये पानी पका को पिलाओ। और एक 4 दिन ये जामुन के पत्ते डालो, इसका पानी बना को पिलाओ। ठंडा पानी पिलाओ ना तो। अगर इसका पानी पिलाते रहे तो तुम्हारे किडनियां खराब नहीं होते। ये तो मात्रे खा गो, अंदर पूरे किडनियां डैमेज होने के करीब होगी वो। अब ये पिलाते रहे तो फिर ताज़े हो जाते। पीपल के पत्ते का पानी 8 दिन, और जामुन के पत्तियां का पानी 8 दिन, और शीशम के पत्तियां का पानी 8 दिन। ये तो कोई शीशम के पत्ते ही है। ये शीशम के पत्ते तुम्हारे घर के आजू बाजू से झाड़ा, फर्नीचर भी बनाती इसमें। तो शीशम के पत्तियां का पानी 8 दिन, ये पानी पिलाओ इंशाअल्लाह। और जाम का पत्ता, ये जाम के पत्ते का पानी 8 दिन। नहीं तो पूरा मिला को रखले को भी 21 टेम्पो डाल को पी सकती, आलादा पिला सकती। ऐसा कर लियो इंशाअल्लाह, बच्ची फिर ताज़ी हो जाती है इंशाअल्लाह। और ये है ना भूमि नली गति, तुम्हारे घर के आजू बाजू छत है। अगर किसी का लिवर खराब हो गए, जॉन्डिस की बीमारी आ गई, ये तो पीछे ही औले, इसके बारीक औले पीछे आती, सामने अमली के पत्ते चढ़ के, इसे भूमि नली गति, भूमि औला गति। लिवर खराब होगा तो ये करोड़ रुपया खर्चा कर तो इंसान जीता नहीं, मगर इसका रस पीते रहे तो 1 महीने में अच्छा हो जाता है लिवर इंशाअल्लाह। इसका भी पानी पका बच्ची को पिलाते रहो इंशाअल्लाह, और बच्ची सुधर जाती है। और 3 महीने भेजो न को, मरद के घर को 3 महीने भेजो न को। अगर 3 महीने भेजे तो तुम्हें अल्लाह के पास भेज नहीं बोल कुछ, ठीक हो तो उनके मर्द को जोड़वा मिलती, कितने होना होते, उनके सास को भावा मिलती, सास ससुरे को,
تم نہ بیٹیاں نہیں ملتے اور تم نہ بہن نہیں ملتی. اس کے واسطے بچی کو 3 مہینے رکھو, سدھار کو بھیجو. ہاں جلدی کرے تو دوسرے کی شادی کر لو نا. تمہیں اچھے پڑھو دوسرے کر دیا حال. ہاں اللہ کے پاس بھیجنے سے. بات سمجھ رہی؟ جان کی حفاظت کرو. جان اللہ کی امانت ہے. یہ جسم بھی اللہ کی امانت ہے. اللہ کی امانت کو بچانے کو جانا, خراب کرنے کو نہیں جانا. اور دوسرا, صبح ہوتے ہی چائے پی کو بریڈ کھانا, بن کھانا, روٹی کھانا اور رقص کھانا, ہاں یہ سب کھائے تو بیماری آپ کو جلدی مر جاتی. صبح ہی خالی پیٹ میں چائے پی کو, بننا, بریڈا, رقصا یہ سب نہیں کھانا. صبح ہوتے ہی ملی کا جوس گھر میں پورے پینا. گرم پانی میں مار کو ملی کا جوس پیے تو زندگی میں تم نا لیور خراب نہیں ہوتا, کینڈیز کی بیماری آتی نہیں, مول ویدی آتا نہیں, ہارٹ اٹیک کی بیماری آتی نہیں. صبح کی ملی کھانے والا ہیرا اور شام کی ملی کھانے والا پیڑا, یعنی بیماری شروع آتی. شام کو ملی کھائے تو صبح کو کھاؤ, انشاءاللہ ہیرے بن جاتی انشاءاللہ. تو انشاءاللہ یہ بیلنس پکڑ لو, ہمیشہ خوشحال جیتی انشاءاللہ. اور دوسرا, فریج میں پکا کو رکھے تو چیز پھر پکانا نہیں, یہ اچھا یاد رکھ لو. ایک بار فریج میں پکا کو کھانا, سالنا, گوشت, مچھلی رکھ ڈالتے ہیں, اٹھا کو گرم نہیں کرنا. ویسا ٹھنڈا گئے بعد کھا لینا. اٹھا کو گرم کرے تو خون گاڑھا ہوتا ہے, گھاٹیاں ہوتی ہیں, کینسر آتا ہے. اچھا یاد رکھو. اور دوسری بات جو ہے, گرم گرم کھا کو ٹھنڈا ٹھنڈا کبھی نہیں پینا. بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں, گرم گرم بریانی کھاتے ہیں, ٹھنڈا ٹھنڈا کوکو کولا مارتے ہیں. جلدی مرنے کی نشانی, کینسر آنے کی نشانی. گرم گرم کھائے تو گرم گرم پیو. کبھی بریانی, گوشت, مچھلی, انڈا گرم گرم کھائے تو یہ گلاس گرم پانی میں آدھا نیمبو نچوڑ کو گرم گرم پانی پی جاؤ, پورا فریش, پورے نقصانات ختم, فائدات فائدہ. انشاءاللہ بیلنس سیکھو. مرنے سے پہلے کیا کیا کی سیکھ لیتی, مگر جینے کا بیلنس سیکھو, بیماری نہیں آنے کا بیلنس سیکھو. اور تمہیں بھی خوش رہو, دنیا کو خوش رہو.